हमलावर को काबू करने वाला अहमद अल अहमद हीरो करार। अहमद अल अहमद की ऑस्ट्रेलिया समेत दुनिया भर में पजीराई। ऑस्ट्रेलवी वजीर आजम ने अहमद अल अहमद को अपना हीरो करार दे दिया। अमरीकी सदर ट्रंप ने अहमद को बहादुर शख्स करार दे दिया। कहा कि अहमद काबिल एहतराम है, बहादुर शख्स ने बहुत सी जानें बचाई। न्यू साउथ वेल्स के वजीर आला ने अहमद की इयादत की। अहमद के साथ तस्वीर शेयर करते हुए उन्हें हकीकी हीरो करार दिया। वालिदैन का भी बेटे के कारनामे पर फख्र का इजहार। कहा कि उनके बेटे का ताल्लुक पुलिस के पेशे से रहा है। उधर अमरीकी अरबपति का अहमद के लिए $1 अरब इनाम का ऐलान। ऑनलाइन फंड्स इकट्ठा करने की मुहिम शुरू। देखते ही देखते $10 लाख जमा हो गए। शामी हीरो अहमद के अस्पताल में एक सर्जरी मुकम्मल हो गई। शरह सूद 11% से कम होकर 10.5% पर आ गई। स्टेट बैंक का शरह सूद 50 बेसिस पॉइंट्स कम करने का ऐलान। मई 2025 से शरह सूद 11% मुकर्रर थी। शरह सूद में कमी का फैसला गवर्नर स्टेट बैंक की ज़ेर सदारत मॉनिटरी कमेटी के इजलास में किया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का शरह सूद में कमी पर इज़हार इत्मीनान। इक़दाम को कारोबारी बरादरी और आम आदमी की बेहतरी का पेश खैमा करार दिया। वज़ीर आज़म ने कहा कि हुकूमती मुआशी टीम की मेहनत रंग ला रही है। पाकिस्तान तरक्की की समत में गामज़न है। वज़ीर आज़म की बिजली की तरसील कार कंपनियों और पैदावारी कंपनियों की निजकारी के अमल को तेज़ करने की हिदायत। शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत बिजली के शोबे में इस्लाहात के हवाले से जायज़ा इजलास। वज़ीर आज़म ने कहा, मुसाबकत पर मबनी बिजली की मार्केट की तश्कील ही तवानाई के मसाइल का पायदार हल है। बैटरी एनर्जी स्टोरेज सिस्टम पर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप और निजी शोबे की शमूलियत से काम शुरू किया जाए। बिजली की तरसील बेहतर बनाने के लिए मुतल्लिका तरक्याती मनसूबों को तरजीही बुनियादों पर मुकम्मल करने की हिदायत। उधर वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत दानिश यूनिवर्सिटी के बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज का इजलास। वज़ीर आज़म की दानिश यूनिवर्सिटी की इमारत सादा और पुरवकार तर्ज पर तामीर करने की हिदायत। शहबाज शरीफ ने कहा कि दानिश यूनिवर्सिटी टेक्नोलॉजी और जदीद अलूम के फ़रोग़ पर तवज्जो मरकूज़ करेगी। IMF ने पाकिस्तान के कस्टम्स निज़ाम को गैर मौसर और पेचीदा करार दे दिया। आलमी मालियाती इदारे के मुताबिक पेचीदा टैरिफ निज़ाम मुआशी मुसाबकत को नुकसान पहुँचा रहा है। टैरिफ छूट का फ़ायदा चंद शोबों और बड़ी कंपनीज तक महदूद है। पाकिस्तान की तिजारती पॉलिसीज़ खत्ते में सबसे ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ पसंद हैं। कस्टम्स ड्यूटी में कमी और रेगुलेटरी ड्यूटीज़ में बड़ा इजाफा किया गया। इजाफी और रेगुलेटरी ड्यूटीज़ ने मजमूई टैरिफ बोझ बढ़ा दिया। रवा माली साल में पाकिस्तान का टैरिफ खत्ते में बुलंद तरीन सतह पर रहा। बुलंद टैरिफ की वजह से वसाइल का गलत इस्तेमाल और बरामदात मुतासिर हुई। गाड़ियों पर टैरिफ 150% से ज़ायद, ज़राअत और खुराक भी महंगी है। पाकिस्तान और ADP का स्ट्रेटेजिक शराकतदारी मजबूत करने पर इत्तेफाक। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब और एशिया तरक्याती बैंक के वफ़द की मुलाकात। इस्लाहात, तरक्याती असरात और निजी शोबे के फ़रोग़ पर ताउन तेज़ करने का फैसला। वज़ीर ख़जाना ने कहा कि हुकूमत की तवज्जो तरक्याती नताइज और कारकर्दगी पर है। पाकिस्तान की इस्लाहात पर आलमी एतमाद में इजाफा हुआ। ADB ने पाकिस्तान में निजी शोबे, PPPs और गारंटी स्कीम्स में ताउन बढ़ाने का ऐलान कर दिया। उधर वज़ीर ख़जाना से सोशल पॉलिसी एंड डेवलपमेंट सेंटर की क़यादत की भी मुलाकात। वज़ीर ख़जाना ने SPDC की गैर जानिबदार तहक़ीक़ को कौमी पॉलिसी साजी में अहम करार दिया। हुकूमत का मुल्क की पहली पाकिस्तान काउंसिल ऑफ डिजिटल इकोनॉमी के क़याम का फैसला। पाकिस्तान डिजिटल अथॉरिटी की जानिब से डिजिटल कारोबार के लिए अलग कौंसिल बनाने की तैयारी। वज़ीर आज़म की जानिब से पाकिस्तान काउंसिल ऑफ डिजिटल इकोनॉमी का इफ्तिताह मुतवक्के। डिजिटल कंपनीज के लिए चैम्बर ऑफ कॉमर्स तर्ज की कौंसिल कायम की जाएगी। कौंसिल हुकूमत और निजी डिजिटल कंपनीज के दरमियान राब्ताकारी करेगी। ऑनलाइन कारोबार के मसाइल, कवानीन, टैक्स और पॉलिसी पर मुशावरत होगी। कल बानी से मुलाकात के लिए अडियाला जेल जाएंगे। जो बानी की रिहाई चाहता है वही हमारी टीम का हिस्सा है। अलीमा खान की मीडिया टॉक, बोलिंग के बानी PTI की टीम ही हमारी टीम है। शेर अफजल मरवत को संजीदा लेने वालों पर हैरानी है। बानी PTI को कैद तन्हाई में रखा गया है। अदालतों में झूठे गवाहान पेश किए जाते हैं। उधर इंसदाद दहशतगर्दी अदालत रावलपिंडी में अलीमा खान के खिलाफ 26 नवंबर को एहतजाज केस की समाअत। अलीमा खान ने फर्द जुर्म की कार्रवाई चैलेंज कर दी। अदालत ने फरीकैन के दलाइल सुनने के बाद दरख्वास्त खारिज कर दी। अदालत ने जमानती मचल के जब्त करने और तौहीन अदालत का नोटिस वापस ले लिया।
اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس طارق جہانگیری متنازع ڈگری کیس کی سماعت۔ جسٹس طارق جہانگیری نے کیس سننے والے بینچ پر اعتراض اٹھا دیا۔ جسٹس طارق جہانگیری کا چیف جسٹس سرفراز ڈوگر سے مکالمہ، کہا کہ یہ مفادات کا ٹکراؤ ہے، آپ یہ کیس نہیں سن سکتے، بینچ پر اعتماد نہیں، کیس سننا ہے تو کسی اور بینچ کو بھجوا دیں، کسی پٹواری کو ایسے کام سے نہیں روکا جاتا جیسے مجھے روکا، سارا ریکارڈ میرے پاس موجود ہے، حلف اٹھانے کے لیے تیار ہوں کہ میری ڈگری اصلی ہے، کراچی یونیورسٹی نے کہیں نہیں لکھا کہ ڈگری جعلی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے رجسٹرار کراچی یونیورسٹی کو ریکارڈ سمیت طلب کر لیا، کیس کی سماعت 18 دسمبر تک ملتوی۔ ڈبل ڈیکر بسز کراچی پہنچ گئی، جلد ہی سڑکوں پر ڈبل ڈیکر بسز نظر آئیں گی۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن کا کہنا ہے کراچی کے لیے ڈبل ڈیکر بسز بندرگاہ پر پہنچ گئی ہیں، محکمہ ٹرانسپورٹ ان بسز کو جلد سڑکوں پر لائے گا۔ سیالکوٹ میں آسمانی جھولا ٹوٹنے سے 3 بچے زخمی ہو گئے، واقعہ کوٹلی لوہارا مشرقی میں روایتی میلے میں پیش آیا۔ پولیس کے مطابق جھولا مالکان اور آپریٹر کے خلاف مقدمہ درج کر کے گرفتار کر لیا۔ ڈی پی او سیالکوٹ نے روایتی میلے پر مامور اے ایس آئی کو معطل کر دیا۔ میانمار کی سابق سربراہ آنگ سان سوچی کی صحت تشویشناک۔ میانمار کی سابق سربراہ کے بیٹے نے کہا کہ وہ اپنی ماں کی صحت کے بارے فکر مند ہیں، امید ہے آنگ سان سوچی کی رہائی اس ماہ میانمار کے انتخابات کے دوران ہو جائے گی۔ 2021 میں فوج نے آنگ سان سوچی کو گرفتار کیا تھا۔ ٹیسلا اور سپیس ایکس کے سربراہ ایلون مسک نے برسوں ملحد رہنے کے بعد خدا پر یقین کا اظہار کر دیا۔ ایلون مسک نے مذہبی سوچ بدلنے کا انکشاف کرتے ہوئے کہا کہ ماضی میں کسی عقیدے پر یقین نہیں تھا، اب یقین ہے کہ کائنات کا خالق خدا ہے۔ پوڈ کاسٹ میں مسک نے مذہبی خیالات پر کھل کر بات کی، لیکن کسی مخصوص مذہب سے وابستگی واضح نہیں کی۔ یوکرین میں جنگ بندی کے لیے جرمنی میں مذاکرات کا دوسرا دور۔ یوکرینی صدر زیلنسکی کی امریکی نمائندوں اور یورپی رہنماؤں سے ملاقاتیں۔ یوکرینی صدر جنگ کے خاتمے کے لیے نیٹو میں شمولیت کے مطالبے سے دستبردار۔ یوکرین کا مغربی ممالک کی جانب سے مضبوط سیکیورٹی ضمانتیں دینے کا مطالبہ۔ زیلنسکی نے کہا نیٹو رکنیت کے بجائے سیکیورٹی ضمانتیں روسی جارحیت کا راستہ روکنے میں اہم ہو سکتی ہیں۔ ادھر یوکرین کے شہر زیپوریزیا پر روس کا ڈرون حملہ، 2 افراد زخمی، کئی گاڑیاں تباہ، آگ بھڑک اٹھی۔ تھائی لینڈ اور کمبوڈیا کے درمیان سرحدی کشیدگی میں مزید اضافہ۔ تھائی فوج نے لاؤس کے راستے ایندھن کی ترسیل روک دی۔ انٹیلیجنس رپورٹس کے مطابق ایندھن کمبوڈیا فوج کو جا رہا تھا۔ دونوں ممالک میں جھڑپوں کے دوران ہلاکتوں کی تعداد 38 ہو گئی، 5 لاکھ سے زائد افراد بے گھر ہوئے۔ سعودی عرب میں غیر قانونی تارکین وطن کے خلاف کریک ڈاؤن، 1 ہفتے کے دوران 19,790 افراد رہائش، ملازمت اور سرحدی قوانین کی خلاف ورزی پر گرفتار۔ 4,000 سے زیادہ افراد غیر قانونی طور پر سرحد عبور کرنے پر گرفتار ہوئے۔ غیر قانونی تارکین وطن میں اکثریت کا تعلق ایتھوپیا اور یمن سے ہے۔ مراکش کے ساحلی شہر صافی میں شدید بارش سے سیلابی صورتحال پیدا ہو گئی۔ مختلف حادثات میں 21 افراد جاں بحق اور 32 زخمی ہوئے۔ 1 گھنٹہ جاری رہنے والی بارش نے شہر کو ڈبو دیا۔ سڑکوں کو شدید نقصان پہنچنے سے ٹریفک کی روانی متاثر۔ ماہرین نے مزید بارش کی پیشگوئی کر دی۔ اور نیو یارک کے ٹائمز اسکوائر پر پاکستان سپر لیگ کے رنگ بکھر گئے۔ پی ایس ایل ٹرافی کی شاندار نمائش سے شائقین کرکٹ کا جوش و خروش دیدنی۔ شدید سردی کے باوجود بڑی تعداد میں فینز ٹائمز اسکوائر پہنچے اور ٹرافی کے ساتھ تصاویر بنوائیں۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی اور قومی کرکٹرز کی شرکت نے تقریب کو یادگار بنا دیا۔